बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 12 दिसंबर बरोज़ हफ्ता सऊदीया की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ बसमा न्यूज़ से आपको खुश आमदीद। अगर आप सऊदीया की ताज़ा तरीन ख़बरों से बाखबर रहना चाहते हैं तो बसमा न्यूज़ को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। हुंडी का कारोबार करने वाले 5 गैर मुल्की गिरफ्तार। रियाज पुलिस ने हुंडी का कारोबार करने वाले 5 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया है। इनके कब्जे से 18 लाख रियाल जब्त हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक रियाज रीजन पुलिस के तर्जुमान मेजर खालिद अल कुरदैस ने कहा है कि गिरफ्तार शुदगान यमनी शहरी हैं। ये लोग हुंडी का कारोबार में मुलव्वस हैं। गिरफ्तार शुदगान 2 फर्जी तजारती इदारों के बैंक अकाउंट से खतीर रकूम बैरून मुल्क ट्रांसफ़र किया करते थे। फर्जी तजारती इदारों का मालिक इनके साथ मुलव्वस है जो इनकी रकूम का कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रहा था। तर्जुमान ने कहा है कि रियाद शहर में गिरोह के अफराद ने 2 ठिकाने रखे हुए थे जहां से वो अपना गैर कानूनी कारोबार करते थे। ठिकानों पर छापा मारने से मजमूई तौर पर 18,66,708 रियाल जब्त हुए हैं। ये रकम हुंडी के कारोबार से जमा की गई है। तफ्तीश मुकम्मल करने के बाद इन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया जाएगा। कोरोना वैक्सीन लाजमी नहीं इख्तियारी होगी, डॉक्टर माजन। सऊदी सेंटर बराए वैक्सीनेशन के डायरेक्टर डॉक्टर माजन हसनैन ने कहा है कि मुमलिकत में कोरोना वैक्सीन लगवाने का अमल लाजमी नहीं इख्तियारी होगा। सऊदी टीवी अल अखबारिया के प्रोग्राम 120 में गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर हसनैन ने मजीद कहा कि गुज़िश्ता रोज़ सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी की जानिब से फाइज़र की तैयार करदा कोरोना वैक्सीन की रजिस्ट्रेशन की मंजूरी के बाद मुमलिकत लाने के लिए तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। वैक्सीन की मंजूरी से कबल अथॉरिटी ने इसके तमाम पहलुओं का बारीक बैनी से जायज़ा लिया है, जिसके बाद ही वैक्सीन को महफूज करार देते हुए इसे मुमलिकत के लिए रजिस्टर किया गया है। एक सवाल का जवाब देते हुए डॉक्टर हसनैन ने कहा है कि वैक्सीन के बारे में बाज़ लोगों का जो खदशात हैं इनमें दुरुस्त मालूमात का ना होना है। लोगों को चाहिए कि मालूमात दुरुस्त ज़राए से हासिल की जाएँ और गैर मुसद्दक़ा बातों पर अमल ना किया जाए। वाज़ह रहे सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने जानिब से फाइज़र दवा साज कंपनी की जानिब से कोरोना के लिए तैयार की गई वैक्सीन को मुमलिकत के लिए महफूज करार देते हुए इसे मरीज़ों को देने की मंजूरी दे दी गई है, जिसके बाद कंपनी से मुआहदा कर लिया गया है, जिसके तहत मुकर्रर ज़वाबित के मुताबिक वैक्सीन को मुमलिकत में लाया जाएगा। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए नया कानून मुरतब किया जा रहा है, जिसके नफाज 15 मार्च 2021 से किया जाएगा। नए कानून में आजर और अजीर के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इनाकात मुरतब किए जा रहे हैं। इस सिलसिले में वज़ारत अफ़रादी क़ुव्वत ने गुज़िश्ता दिनों मुख्तलिफ ममालिक के सफारतकारों के साथ ऑनलाइन मीटिंग्स करके इनके इनेकाद भी हासिल किए। मुंदरजा ज़ैल सवालात के जवाबात मौजूदा कानून के तहत ही दिए जा रहे हैं। गुलाम यूसुफ, मैंने अपने बेटे को विज़िट वीज़े पर बुलाया है। क्या कोई ऐसा तरीका है कि बेटे के विज़िट वीज़े को कामा में तब्दील कर सकूं? जवाब, सऊदी अरब में कानून के मुताबिक विज़िट वीज़े पर आने वालों के लिए लाजमी है कि वो मुद्दत क़याम मुकम्मल करने के बाद वापस जाएं। बसूरत दीगर इन पर अहकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी शुमार होगी। विज़िट वीज़े की मुद्दत ख़त्म होने से कबल इसमें इजाफ़ा मुमकिन होता है। ताहम विज़िट उम्रा या हज वीज़े पर आने वालों को कानूनी तौर पर अकामा जारी नहीं कराया जा सकता। बेहतर है कि आप अपने बेटे को मुकर्रर मुद्दत के दौरान वापस भेज दें। इसके बाद बेटे के लिए कोई वीज़ा जारी करवाएं ताकि किसी किस्म की कानूनी खिलाफ वर्जी शुमार ना हो। हसन अहमद, मैंने अपनी अहलिया को खुरूज ओहदा पर भेजा था, बाज़ां वो नहीं आई। क्या अब मैं इन्हें विज़िट वीज़े पर बुला सकता हूँ या खुरूज ओहदा की पाबंदी लागू होगी? जवाब, महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन के कानून के मुताबिक खुरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी करने वालों के लिए 3 बरस की पाबंदी आयद की जाती है। ताहम पाबंदी अहले खाना जो के मुराफ़िकीन के ज़िम्मे में आते हैं उन पर लागू नहीं होती। खुरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी का कानून मुलाजमत पेशा अफराद पर लागू होता है। इस कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले कारकुन अगर मज़कूरा मुद्दत की पाबंदी के दौरान मुमलिकत आना चाहते हैं तो उनके लिए एक ही तरीका होता है कि इनके साबिक़ कफ़ील दूसरा वीज़ा जारी कर दें, जिस पर वह दोबारा पाबंदी की मुद्दत के दौरान
مملکت آ سکتے ہیں۔ آپ کی اہلیہ کیونکہ آپ کے اقامے پر تھیں اور وہ مرافقین کی کیٹیگری میں شمار کی جاتی ہیں، اس لیے ان پر مذکورہ پابندی کا نفاذ نہیں ہوگا، اس لیے آپ ان کے لیے وزٹ ویزا جاری کروا سکتے ہیں۔ امانت حیدر: جو لوگ حج پر جاتے ہیں اور ان کے فنگر پرنٹ ہو جائیں خلاف ورزی پر، اس صورت میں دوبارہ آنے کی پابندی کا دورانیہ کیا ہوتا ہے؟ جواب: وزارت حج کی جانب سے حج پرمٹ کا قانون کافی عرصہ سے رائج ہے۔ اس حوالے سے پہلے بھی آپ کو تفصیلی طور پر معلومات فراہم کی جا چکی ہیں۔ یاد رہے، قانون کے مطابق حج پرمٹ سعودی عرب میں رہنے والوں کے لیے ہی نہیں بلکہ سعودیوں کے لیے بھی لازمی ہے۔ حج کے مہینوں میں مکہ مکرمہ کے داخلی راستوں میں چیک پوسٹوں پر اہلکاروں کو متعین کیا جاتا ہے جو بغیر پرمٹ کے کسی کو بھی مکہ مکرمہ جانے نہیں دیتے۔ وہ افراد جو کسی طرح حج کے دوران بغیر پرمٹ کے مکہ مکرمہ چلے جاتے ہیں، اگر وہ اس دوران چیکنگ کی زد میں آ جائیں تو ان کے فنگر پرنٹ لے لیے جاتے ہیں، جو جوازات کے مرکزی کنٹرول روم میں جمع کر دیے جاتے ہیں۔ جوازات کے مرکزی کنٹرول روم میں فنگر پرنٹ فیڈ ہونے کے بعد ان کا اقامہ اور دیگر معلومات بلاک کر دیے جاتے ہیں۔ ایسے افراد جن پر حج پرمٹ کی خلاف ورزی ہوتی ہے، ان کے لیے 10 برس کی پابندی ہوتی ہے، وہ اس دوران کسی ویزے پر مملکت نہیں آ سکتے۔ غور سے دیکھیں تصویر فوٹو شاپ نہیں، جدید کیمرے کا کمال ہے۔ فلکی علوم اور موسمیات کے ماہر ڈاکٹر عبداللہ المسن نے حرم مکی کے قریب کلاک ٹاور کی تصویر پر تبصرہ کرتے ہوئے سعودی فوٹوگرافر کے موقف کی تائید کی ہے۔ سعودی فوٹوگرافر عبداللہ قادر المالکی کی حرم مکی کے قریب کلاک ٹاور کی تصویر سوشل میڈیا پر موضوع بحث بنی ہوئی ہے، جسے کئی صارفین نے فوٹو شاپ کا کمال کہہ رہے ہیں۔ عبدالقادر المالکی کا موقف تھا کہ یہ تصویر 100% درست ہے۔ اس تصویر میں انتہائی جدید کیمرہ استعمال کیا گیا ہے۔ فلکی علوم اور موسمیات کے ماہر ڈاکٹر عبداللہ المسن نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر اس تصویر پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھا کہ فلکی اور موسمیاتی نقطہ نظر سے تصویر کا جائزہ لینے سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ ہدا کی پہاڑی جہاں سے تصویر لی گئی، اس کی بلندی 1959 میٹر ہے، کلاک ٹاور کی بلندی 900 میٹر ہے، جبکہ یہ مقام طائف سے 46 کلومیٹر دور ہے۔ انہوں نے کہا کہ دوسرا مقام یعنی جدہ میں NCB کی بلڈنگ کی اونچائی 140 میٹر ہے اور یہ طائف سے 113 کلومیٹر دور ہے۔ گوگل میپ پر دیکھا جائے تو معلوم ہوگا کہ الہدا کی چوٹی جہاں فوٹوگرافر موجود ہے، کلاک ٹاور اور جدہ میں NCB کی بلڈنگ کے درمیان خط کھینچا جائے تو یہ سیدھی لکیر بنتی ہے۔ ڈاکٹر عبداللہ المسن نے کہنا ہے کہ صحیح بات یہ ہے کہ جس بلندی پر فوٹوگرافر موجود ہے، نیز مکہ اور جدہ کا محل وقوع سطح سمندر سے قدرے بلندی پر ہے۔ علاوہ ازیں مطلع کے صاف ہونا، یہ تمام عوامل ظاہر کر رہے ہیں کہ جدید ترین کیمرے سے یہ تصویر بن سکتی ہے۔ نابینا افراد کے لیے سعودی طالبہ کا مہم۔ سعودی طالبہ نجلہ عبدالعزیز نے رضاکارانہ طور پر نابینا افراد کے لیے ہوٹلوں کے مینیو بریل میں تحریر کرنے کی مہم انسانی ہمدردی کی بنیاد پر شروع کر دی۔ ویب نیوز آجل نے ٹی وی چینل الاخباریہ کو دیے گئے انٹرویو کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ شہزادی نورہ یونیورسٹی کی طالبہ نجلہ عبدالعزیز نے انسانی ہمدردی کے پیش نظر متعدد ہوٹلوں کی انتظامیہ سے رجوع کر کے ان کے مینیو بریل سسٹم میں تیار کیے ہیں۔ ٹی وی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے نجلہ عبدالعزیز نے کہا، ہوٹلوں اور کیفیٹیریا کے مینیو کو بریل سسٹم میں تحریر کرنے کا مقصد نابینا افراد کی مدد کرنا ہے۔ انہوں نے مزید کہا، اس کام کے لیے میں کسی سے مالی منافعت کی طلبگار نہیں، میں نے یہ کام صرف انسانی ہمدردی کی بنیاد پر شروع کیا ہے۔ ایک سوال کے جواب میں طالبہ نجلہ عبدالعزیز نے بتایا کہ میں اپنی نابینا سہیلیوں کے ساتھ جب بھی ہوٹل میں جایا کرتی تھی تو انہیں مینیو پڑھ کر سناتی تھی۔ یہی سوچ میرے اس پروجیکٹ کی بنیاد بنی اور اس پر میں نے کام شروع کیا۔ واضح رہے، نجلہ عبدالعزیز اب تک 5 معروف ریسٹورانٹس کے مینیو کو بریل میں تحریر کر چکی ہیں اور ان کا ارادہ اس کام کو مزید وسعت دینے کا ہے۔